अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। इस वक्त हम बेगूसराय ज़िला के मैदा बबनगामा गांव में पहुंचे हुए हैं और एक मेडिकल स्टोर पे पहुंचे हुए हैं। आप देख रहे होंगे पीछे दवाई भी मौजूद है। ये दुकान का नाम है शिफा आयुर्वेद सेंटर, जो डॉक्टर नेचर वेलनेस से जुड़ा हुआ है। और इस दुकान को चलाने वाले कारी शहाबुद्दीन साहब हैं, जो हमारे साथ मौजूद हैं। कारी शहाबुद्दीन साहब से पुराने ताल्लुकात हैं और बहुत मोहब्बत देते रहते हैं। अक्सर बात होती रहती है और जब भी गुजर होता है तो गाहे बगाहे मुलाकात भी हो जाती है। तो इसी तरह आज मैं इस रास्ते से गुजर रहा था तो दिल में ख्याल हुआ क्यों ना कारी शहाबुद्दीन साहब से मुलाकात करें, थोड़ा हाल चाल भी ले लें, जायजा लें, भाई दुकान के बारे में पूछ लें कि दुकान कैसी चल रही है। तो इसीलिए आना हुआ यहाँ पर। और कारी शहाबुद्दीन साहब जड़ी बूटी की दवाई रखते हैं। और ये जो दवाई है ना, आप बारहा सुनते भी होंगे, आप दवा लेते भी होंगे, पता होगा कि जड़ी बूटी की दवाई में साइड इफेक्ट नहीं होता है। अगर जिस बीमारी में आप लेते हैं, अगर उस बीमारी में काम ना आ सके, फायदा ना हो, तो नुकसान भी नहीं होता है। कारी शहाबुद्दीन साहब पढ़ने पढ़ाने के मैदान में थे और हैं भी। पढ़ने पढ़ाने के साथ साथ ये मेडिकल स्टोर भी चलाते हैं। तो आज हम इनके पास मौजूद हैं, तो हम इनसे हाल चाल भी जानेंगे। सबसे पहले मैं मुबारकबाद दूंगा, उसके बाद मैं हजरत से बात करूंगा कि जो आपके पास पेशेंट आते हैं, जो दवाइयां लेकर जाते हैं, क्या वो रिस्पॉन्स क्या देते हैं, हजरत बताएंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। माशाअल्लाह हमारे बीच जनाब हज़रत मौलाना अबू हंज़ला हबीबी साहब, इमाम पकठोल जामे मस्जिद के तशरीफ़ फरमा है। और ये हमारे पुराने मिलने जुलने वालों में से हैं, जो कि हसनपुर बागर के रहने वाले हैं। और आज हमारे पास आए और दवाओं का जायज़ा लेने लगे। तो माशाअल्लाह मैं यही कह रहा हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह, इससे पहले मैं जो तालीम व तरबियत का निज़ाम मकतब मदरसा चलाता था और चलाता हूँ, और उम्मीद रखता हूँ अल्लाह की ज़ात से कि इंशाअल्लाह आगे भी चलाऊँगा। इसके साथ साथ दीनी तालीम व तरबियत के साथ मैंने जो बेहतर समझा कि वो हकीमी दवाओं से लोगों को फैज़ मिलना चाहिए, जिसको जड़ी बूटी कहते हैं। जड़ी बूटी से तैयार करदा दवाओं से कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन मैं इधर जो भी मरीज़ मेरे पास आए हैं या आते हैं, ख़ास करके जो कि एक बीमारी आम है, वो चर्म रोग के नाम से जाने जाते हैं। और आप और हम देखते भी हैं, बहुत अक्सर हाँ लोग इस लाइन से परेशान रहते हैं और घबरा भी जाते हैं, मायूस भी हो जाते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब घबराने की, मायूस होने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसका इलाज मुकम्मल मेरे पास है, जो जड़ी बूटी से तैयार किया हुआ है। और उम्मीद है कि उसको 2 से 4 दिन बाद ही लोगों को बिल्कुल फैज़ यानी सुकून मिलना शुरू हो जाता है। अगर आदमी 2 से 3 महीना खा ले, वो दवाई को यूज़ कर ले, तो इंशाअल्लाह जड़ से वो बीमारी उखड़ सकती है। और ये दवाई एक ऐसी है कि जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। सूट कर जाने पर इंशाअल्लाह मुकम्मल फ़ायदा है, और सूट नहीं किया तो कोई किसी तरह कोई नुकसान भी नहीं है। पुरानी से पुरानी खाज खुजली हो या खांसी हो या इस तरीके से गैस का हो, कब्जियत का हो, कोई भी बीमारी का परेशानी हो, उम्मीद रखता हूँ अल्लाह की ज़ात से कि जो मेरे पास आते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कई आए, उनको फैज़ मिला, अच्छा हुए, सुकून मिला, उनको खुशी मिली। और इस तरीके से जो उम्मीद रखता हूँ मैं आगे भी कि जो भी मेरे पास मरीज़ आते हैं या आएंगे, वो खुश होकर जाते हैं और खुश होकर ही वो जाएंगे। इसके अलावा जो एक बीमारी आम है नौजवानों में या बुज़ुर्गों में, जिसको कमज़ोरी कह लिया जाए या नामर्दी की शिकायत कह लिया जाए, ये भी एक बीमारी है जो अक्सर लोग इस लाइन से परेशान रहते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस दवाओं में जो हमने आजमाया है,
اور اس میں بہت فائدہ ہی ہے اور شفا ہی ہے، لوگ خوش ہو جاتے ہیں اس بات سے۔ تو میں امید یہی کروں گا کہ اگر کوئی اس لائن سے پریشان ہے، بیمار ہے یا اس چیز کی ضرورت محسوس کرتے ہوں تو وہ ہم سے رابطہ کریں، انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے وہ فیض یاب ہو جائیں گے، فائدہ ملے گا۔ پڑھنے پڑھانے کے میدان میں قاری شہاب الدین صاحب تھے اور ہیں بھی، تو میں حضرت سے جانوں گا کہ اچانک مکتب چلاتے چلاتے آپ کے ذہن میں یہ خیال کیسے آ گیا کہ بھئی آپ اچانک اس میدان میں آپ آ گئے اور آپ نے شفا آیوروید سینٹر آپ نے کھول لیا؟ اس کی کچھ وجہ بتائیں گے آپ؟ جی ماشاءاللہ، میں یہ حکیمی دواؤں سے ایک بہت پرانے میں پہلے سے جڑا ہوا تھا، اور بہت دنوں سے میں سوچتا تھا کہ تعلیم و تربیت کے ساتھ ساتھ دینی فائدہ کے ساتھ ساتھ دنیاوی مریض کو بھی میں اس لائن سے مکمل علاج کر کے فائدہ پہنچانے کی کوشش کروں۔ تو ایک زمانے سے میں نے سوچ رہا تھا، لیکن اب اللہ نے ایک مرتبہ ذہن میں ڈالا کہ اس کام کو کیا جائے، جو کہ مریض ہیں، پریشان ہے، اور کیا کہتا ہے کہ بہت نا امید اور مایوس ہو کر بہت ساری بیماری سے رہ جاتے ہیں۔ تو ہم نے اسی سلسلے میں جو ہے جڑی بوٹی کی دوائیں شفا آیورویدک دوا کے نام سے ہم نے اپنا سینٹر کو چالو کیا ہے، جسے ڈاکٹر نیچر ویلنس کے نام سے کمپنی ہے، جو کہ پرانی کمپنی ہے۔ ہندوستان کے علاوہ تقریباً 14-15 ملکوں میں اس کی دوائیاں اور بھی جگہ سیلنگ ہو رہی ہے۔ ایسے بہت سارے لوگ فیض حاصل کر رہے ہیں، فائدہ بہت سے لوگوں کو مل رہا ہے۔ تو ہم کو کئی مرتبہ ذہن میں آیا تو پھر ہم نے اس چیز سے جو ہے جڑ گیا۔ یہ اللہ کا شکر اور احسان ہے، پھر آپ لوگوں کی دعائیں ہیں اور ہمارے استاذ محترم کی دعائیں ہیں اور ہمارے والدین اور ساتھی جو سینئر ہیں ان سب کی دعائیں ہیں۔ جب میں اس سے جڑا تو بہت لوگ خوش ہوئے، مطمئن ہوئے کہ ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے کہ بچوں کو تعلیم و تربیت کے ساتھ ساتھ، جو ایک تو یہ بہت بڑا کام ہے ہی پڑھنے پڑھانے کا، اس کے ساتھ اب بہت سارے مریض ہیں جیسے کھاج کھجلی کا ہوا، دنائے کا ہوا، یا گیس کا ہوا، قبضیت کا ہوا، یا اس طریقے کی اور بھی بہت ساری بیماری ہیں جس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے حکیمی دواؤں میں۔ جڑی بوٹی سے بنایا ہوا، پھل فروٹ سے بنایا ہوا دواؤں میں کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ اس لائن سے اللہ نے میرے ذہن میں ڈالا تو میں جڑ گیا ہوں۔ یہ اللہ کا شکر اور احسان ہے، میرا کوئی کمال نہیں ہے، اور ہمارے بزرگوں اور استادوں کا اور والدین کی دعائیں ہیں۔ ماشاءاللہ، میں آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ ضرور ضرور شہاب الدین صاحب کو موقع ضرور دیں، اور امید ہے کہ انشاءاللہ جب آپ انہیں موقع دیں گے، ان سے جب آپ علاج کروائیں گے تو آپ ضرور اچھا محسوس کریں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر سب کچھ لکھا ہوا ہے اس کے اندر، اور ان کی جو دوائیاں ہیں وہ ادھر ہیں، اوپر آپ دوائیاں دیکھ رہے ہیں، یہ ان کی دوائیاں ہیں۔ آپ کو ایک نمبر دکھ رہا ہوگا، قاری شہاب الدین صاحب کا نمبر ہے۔ جب بھی آپ کو کوئی ضرورت پڑے، کوئی دقت آپ کو ہو، تو آپ فون سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ پھر ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔